फॉरेक्स ट्रेडिंग इस्लाम में जायज़ है या नाजायज़ है? शरई लिहाज से दीन इस्लाम में इसकी क्या गुंजाइश है? उससे पहले हम बात करेंगे ईबीएल के बारे में। ईबीएल से पहले टाइम्स, फोर्सेज, केजीएफ, एनजीआर, फ्लिप, मेटाफोर्स और इसके अलावा बहुत सी कंपनियां मार्केट में आई और लोगों को बेवकूफ़ बनाया और अच्छा खासा पैसा इकट्ठा किया। जब अच्छा खासा पैसा इकट्ठा हो गया उसके बाद ये रफू चक्कर हो जाती हैं। लेकिन ये रफू चक्कर होती नहीं है, ये उस वेबसाइट को बंद करके फिर कोई नई वेबसाइट बना लेते हैं और फिर से लोगों को बेवकूफ़ बना बना के पैसा इकट्ठा करते रहते हैं। ईबीएल के अलावा भी इस वक्त मार्केट में बहुत सी कंपनियां वर्क कर रही हैं। मैं उनका नेम नहीं लूँगा क्योंकि मेरे कुछ दोस्त जो हैं वो नाराज़ हो जाएंगे कि बट साहब आपको हम लोग ही मिले थे इस मौजू पे बात करने के लिए। खुद तो आपने हमारे साथ काम नहीं करना, कम अज़ कम हमें तो इस पे काम करने दें। मेरा मकसद बात करने का सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि इस तरीके से जो अर्निंग की जाती है वो जायज़ है या नाजायज़ है। वीडियो के लास्ट में मैं आप लोगों को शरई लिहाज से कारोबार करने के 4 असूल भी बताऊंगा, जिससे आप ख़ुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस कारोबार से जो अर्निंग हो रही है वो हलाल है या हराम है। अब ईबीएल में आपने करना क्या होता है? सबसे पहले आपने ख़ुद को चूना लगाना होता है। 1000 के राउंड अबाउट आपने पैसा इन्वेस्ट करना है और उसके बाद आपने कुछ भी नहीं करना। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि अब अर्निंग कैसे होगी? जिस तरह आपने ख़ुद को चूना लगाया इसी तरह 2 और लोगों को चूना लगाना है और जब तक आप लोगों को इसी तरह चूना लगाते रहेंगे आपको अर्निंग होती रहेगी। और कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि आपने वन टाइम 1000 रुपये इन्वेस्ट करना है और उसके बाद आपने कुछ भी नहीं करना और अब आराम से बैठ के आपने पूरी लाइफ खाना है। आपने 1000 रुपये इन्वेस्ट किया या 1000 का प्लाज़ा ख़रीद लिया दुबई में, जो अब आपने आराम से बैठ के घर में पूरी लाइफ खाना है। हमारे उलमा इस मौजू पर कई दफ़ा बात कर चुके हैं और समझा भी चुके हैं कि इस तरीके से जो अर्निंग होती है वो मुकम्मल तौर पर नाजायज़ और हराम होती है। अब बात करेंगे फॉरेक्स ट्रेडिंग, ऑक्टा ट्रेडिंग या इसके अलावा जितनी भी एप्लीकेशंस इस वक्त मार्केट में मौजूद हैं उस पर आप ऑनलाइन ट्रेडिंग कर सकते हैं और पैसा कमा सकते हैं। वो पैसा जायज़ है या नाजायज़ है, इसके बारे में हमारे उलमा कराम क्या बयान देते हैं आप खुद सुने। अच्छा भाई, फॉरेक्स और बाइनरी ट्रेडिंग का हुक्म। इस वीडियो को मैं यहाँ पर नहीं चला सकता हूँ ड्यू टू रीज़न ऑफ कॉपीराइट, लेकिन मुफ्ती तारक मसूद साहब के बयान के मुताबिक आपको आसान अल्फाज में बता देता हूँ कि सोना, चांदी और करेंसी की जो ऑनलाइन ट्रेडिंग हो रही होती है वो फ़र्ज़ी हो रही होती है। जितनी भी अशिया जो एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल हो सकती हैं ज़मीन के अलावा, सही हदीस के मुताबिक कब्ज़े के बिना आप उसे सेल नहीं कर सकते। तो इंटरनेट पर जो सोना, चांदी और करेंसी की जो ख़रीदो फ़रोख्त चल रही होती है उस पर कब्ज़ा नहीं होता है। उस पर होता क्या है कि मैंने आपको डॉलर बेच दिए हैं और आप फ़र्ज़ी मालिक बन गए हैं और अब आप इंतज़ार कर रहे होते हैं कि डॉलर ऊपर जा रहा है, डॉलर नीचे जा रहा है और डिफरेंस बराबर करते रहते हैं। ये सट्टा है और जुआ है। इस्लाम में इस किस्म से जो अर्निंग की जाती है वो हराम है। सोना, चांदी और करेंसी की ट्रेडिंग आप तब ही कर सकते हैं जब वो आपके मुकम्मल कब्ज़े में हो। फॉरेक्स ट्रेडिंग में सोना, चांदी और करेंसी बिना कब्ज़े के ही सेल की जा रही होती है, जो हराम है और नाजायज़ है। मुकम्मल तफसील के लिए आप मुफ्ती तारक साहब का बयान खुद भी सुन सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है। अब बात करेंगे क्रिप्टो करेंसी के बारे में। उसके बारे में हमारे उलमा इकराम क्या बयान देते हैं ये भी आप ज़रा खुद सुने। अब जो क्रिप्टो करेंसी है इसको मैंने जैसे बताया कि ये डिजिटल करेंसी है और इसको जो पहली मरतबा शुरुआत की गई इसकी 2008 में इसका वाइट पेपर आया, 2009 में शुरुआत में इसको लॉन्च किया गया। तो ये एज अ पेमेंट सिस्टम के तौर पे आया और इसके बनाने वालों ने ये दावा किए कि ये एक ऐसा निज़ाम है जो कि आलमी माशी इदारों की जो अजारादारी है उसको ख़त्म करेगा, डॉलर की अजारादारी को ख़त्म करेगा और ये हमें बैंकों पर हमारा इन्हिसार या सूदी बैंकारी निज़ाम पे इन्हिसार को ख़त्म करेगा। और जो जिस तरीके से हमें मैनिपुलेट कर दिया जाता है माशी निज़ाम को, जो गरीब ममालिक हैं, तरक्की पज़ीर ममालिक हैं, उनसे हमें निजात देगा। तो ये दावे की हद तक तो दुरुस्त था, मगर विद द पैसेज ऑफ टाइम, अभी तकरीबन 10-12 साल हो चुके हैं, ये सारी चीज़ें साइंसी तौर पे गलत साबित हुई हैं। यानी पूरी दुनिया के साइंसदान और मुहक्किकीन इस बात में मुत्तफिक हैं कि क्रिप्टो करेंसी ना करेंसी है, ना इसमें करेंसी की कोई सिफात पाई जाती हैं, ना ये एसेट है, ना ये असासा है, ये असासा भी नहीं है। यानी जिस तरीके से कोई इन्वेस्टर होता है उसको अपनी सरमायाकारी करनी होती है, वो गोल्ड में सरमायाकारी करता है, कमोडिटीज़ में करता है, स्टॉक्स में करता है, ये इसके अंदर एसेट की भी सिफात नहीं है, साइंटिफिकली इकोनॉमिकली स्पीकिंग। अच्छा, अब ये फिर इतना हाइप क्यों है, फिर ये इतना माशरे में तशकीक क्यों है? उसकी वजह यह है कि ये बड़े बड़े सरमायादार हैं, इनके पास पैसे हैं, इनके पास नए नए आइडियाज़ आते हैं, इनको चाहिए होता है पैसे बनाना, पैसे से पैसा बनाना। तो उन्होंने क्रिप्टो करेंसी को भी एक्सप्लॉइट किया और क्रिप्टो करेंसी को एक्सप्लॉइट करने के बाद इनकी लॉबीज़ हैं। अमेरिका के अंदर आपको हर काम करने की इजाज़त है, प्रोवाइडेड दैट कि आप कानून को ना तोड़ें।
تو یہ انہوں نے ایکسپیریمنٹ کیا اور یہ بیسیکلی جو کاغذی کرنسی نظام ہے اس سے بھی بدترین نظام ہے, اور یہ پیسے لوگوں سے پیسے بٹورنے کا اور ایک اور طریقہ ہے جو پوری دنیا پہ اجارہ داری کرنے کا. اچھا, اب یہ جو میں ساری باتیں کہہ رہا ہوں یہ میرا اپنا ایکسپیرینس نہیں ہے, یہ پوری دنیا کے جو عالمی معاشی ماہرین ہیں اور سائنسدان ہیں یہ ان کی رپورٹڈ تحقیقیں ہیں اور اس میں یہ انہوں نے رپورٹ کر دیا ہے. اچھا, اب مثال کے طور پہ یہ جو ڈیجیٹل کرنسی ہے یہ اس کے ایک تو سائنٹیفک ایسپیکٹس ہیں, سائنٹیفکلی چیزیں ہیں, اور ایک اس کی وہ چیزیں ہیں جس کی بنیاد پہ مفتیان کرام اس کا فیصلہ کر سکتے ہیں جواز اور عدم جواز کا. تو میں دونوں پہ آپ کو اس کی ڈسکرپشن بتا دیتا ہوں. لیکن سب سے پہلے تو یہ ایک یعنی اگر اکانومکلی دیکھا جائے تو ایک کرنسی اس کا نام ہے کرپٹو کرنسی. تو یہ کرنسی نہیں ہے. کرنسی کی 3 صفات ہوتی ہیں. ایز اے میڈیم آف ایکسچینج یعنی اعلیٰ مبادلہ کے طور پہ اس کو استعمال کیا جائے, اسٹور آف ویلیو اس کے ذریعے سے آپ قدر کو اسٹور کرتے ہیں, اور یونٹ آف اکاؤنٹ اس کے ذریعے سے آپ چیزوں کی قدر ناپتے ہیں. یہ کرنسی کی 3 بنیادی صفات ہیں. آپ کسی بھی اکانومسٹ سے پوچھ لیں, یہ تینوں صفات سائنٹیفکلی اس کے اندر موجود نہیں ہیں. یہ میڈیم آف ایکسچینج کے طور پہ بھی یوز نہیں ہوتا. بڑے بڑے سائنسدانوں نے تحقیق کر کے بتا دیا ہے. نہیں, کیوں یوز نہیں ہوتا بھائی؟ آپ نے کوئی پلاٹ خریدنا ہے تو کرپٹو کرنسی اس میں جو لوگ کہتے ہیں وہ استعمال ہو رہی ہے. جیسے یہ کام کرنسی استعمال ہوتی ہے تو ایز اے کرنسی کا مطلب کہ اعلیٰ مبادلہ ہے نا, کہ جس کے عوض میں کچھ خریدا جائے. یہ میں سب لوگوں کے لیے کر رہا ہوں تاکہ لوگوں کو یہ جو اشکالات ہوں گے نا وہ کلیئر ہو جائیں. تو اعلیٰ مبادلہ تو ہے, وہ کہتے ہیں یار کرپٹو کرنسی کے ذریعے ہم نے یہ بھی خریدا. تو لوگوں کے فرض کرنے سے جب ڈالر بن سکتا ہے تو وہ حقیقت میں کاغذ نا. آپ چاہیں تو اس کو کشتی بنا کے پانی میں چلائیں, ہوا میں اڑائیں. تو جب ایک چیز ڈالر کو گورنمنٹ کے کہنے سے لوگوں نے ڈالر مان لیا, روپیے کو گورنمنٹ کے کہنے سے لوگوں نے روپیہ مان لیا, تو اصل تو یہ لوگ مان رہے ہیں کہ نہیں مان رہے. تو ایک ڈیجیٹل کرنسی کو لوگوں نے ایک اعلیٰ مبادلہ مان لیا. تو اس میں مبشر صاحب کو کیا اشکال ہو رہا ہے جناب ڈاکٹر مبشر صاحب؟ یہ اس کو ایکسپلین کریں. جی, اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ اکانومسٹ یہ کہتے ہیں, آپ خود بھی کرپٹو کرنسی کا فائدہ یہ ہے کہ یہ سارا ڈیٹا اویلیبل ہے انٹرنیٹ پہ, آپ جا کے چیک کر سکتے ہیں. تو اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستانی روپیہ کرنسی ہے اور اعلیٰ مبادلہ کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم پاکستانی روپے کو استعمال کرتے ہوئے کوئی چیز خرید سکتے ہیں, بیچ سکتے ہیں, اور جتنی بھی ٹرانزیکشن ہوئی اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے پاس پورے پاکستان میں سال میں جتنی بھی ٹرانزیکشن ہوئی ہوں گی وہ سارا ریکارڈ موجود ہوگا. اور پاکستانی روپیہ کرنسی جب کہلائے گا جب ایک اچھی معتبر تعداد اس کی ٹرانزیکشنز میں اعلیٰ مبادلہ کے طور پہ استعمال ہوئی. ہاں, اسی طریقے سے جب اکانومسٹ نے دیکھا, سائنسدانوں نے دیکھا کہ کرپٹو کرنسی کیا اعلیٰ مبادلہ کے طور پہ استعمال ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی, تو ان کو یہ پتا چلا کہ ایز اے میڈیم آف ایکسچینج اعلیٰ مبادلہ کے طور پہ اس کا استعمال 2% یا 3% ہے. یعنی پوری ٹرانزیکشنز کے اندر 2% یا 3%. باقی کس چیز میں استعمال ہے؟ باقی اس کا استعمال یہ ہے کہ آپ شارٹ انویسٹمنٹ کرتے ہیں. یعنی شارٹ ٹائم انویسٹمنٹ سے مراد یہ ہے کہ آپ نے ابھی لگایا, ابھی یہ خریدا اور ابھی بیچ دیا اور پیسے کما لیے. اور کچھ لوگ تقریباً 33 یا 34% لوگوں نے یہ خرید کے رکھ لیا ہے لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کے لیے. تو یہ پوری دنیا کے اکانومسٹ اس پہ یعنی آپ کی بات کا حاصل یہ نکلا کہ ایسٹ یا اثاثہ تو ہو نہیں سکتی ہے, ظاہر ہے یہ کوئی استعمال کی چیز تو ہے نہیں. تو اس کو ہم ایز اے کرنسی ہی اگر مانیں گے, اس کی کوئی فقہی تکیف جو جواز کی ہوگی وہ کرنسی ہی ہوگی. اور کرنسی کے طور پہ 2% استعمال ہو رہا ہے, لوگ اس کو ایسٹ ہی کے طور پہ استعمال کر رہے ہیں. یعنی ایسا نہیں ہے کہ کسی نے پلاٹ خریدنا ہو تو دنیا میں جہاں بھی پلاٹوں کا بزنس ہو رہا ہے تو اس کے ذریعے ہو رہا ہے, اس کے ذریعے اسی کا بزنس ہو رہا ہے, ٹھیک ہے نا. یہ جوئے کی ایک شکل بن جاتی ہے کہ خریدو, جیسی مہنگا ہوگا بیچ دو. تو یہ ایسا ہی ہے جیسے پلاٹوں کے ذریعے آپ ڈالر خریدنا شروع کر دیں, ٹھیک ہے نا, بجائے اس کے کہ ڈالر کے ذریعے آپ پلاٹ خریدیں. تو لوگ اپنے سرمایوں کو بیچ کے کرنسی خرید رہے ہیں. اب میں آپ لوگوں کو شرعی لحاظ سے کاروبار کے 4 اصول بتاؤں گا جس سے آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کاروبار سے جو ارننگ ہو رہی ہے وہ حلال ہے یا حرام ہے. نمبر 1, پروڈکٹ آپ کی حلال ہونی چاہیے اور حرام نہیں ہونی چاہیے. نمبر 2, سود سے وہ پاک ہونا چاہیے. نمبر 3, غرر اور دھوکہ بازی والا معاملہ نہیں ہونا چاہیے. نمبر 4, اور اس میں جوا بھی نہیں ہونا چاہیے. یہ وہ 4 اصول ہیں جس کو آپ مد نظر رکھتے ہوئے آپ ارننگ کا جائزہ لے سکتے ہیں کہ آیا آپ کی ارننگ جائز ہے یا ناجائز ہے.